पहलवान दिल में खुश हुआ कि कल शहजादा मिर्ज़बान की शादी हो रही है। उसने तरह तरह के खाने पकाए होंगे। लंदोर और मुकब्बर तो लड़ने मिलने में लगे रहेंगे और मैं देगों का सफाया करूँगा। अगले रोज़ सुबह सवेरे लंदोर ने गुर्ज संभाला। आदि पहलवान ने गले में बड़ा सा डोल डाला। मुकब्बल वफादार ने नफीरी ली और खुद उम्रू एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल बनाकर पटा हिलाने लगा। उसने लंदोर को अच्छी तरह समझा दिया कि शहजादा मिर्ज़बान को जिंदा पकड़ना है। जब ये चारों शहजादे के लश्कर में आए तो वहाँ शादी का हंगामा बरपा था। एक अजीमुल शान हैमे के अंदर शहजादा मिर्ज़बान दूल्हा बना बैठा था। उसने जब नजूमी के चारों बेटों के आने का हाल सुना तो फौरन अपने हुजूर में तलब किया। उमरू ने पट्टेबाजी के कमालात दिखाए, फिर आदि ने ढोल बजाया और मुकब्बल वफादार ने नफीरी। आखिर में लंदोर ने अपना फलादी गुर्ज घुमाना शुरू किया। उसकी आवाज़ ऐसी थी कि खैमा कांपने लगा और लोग दहशत ज़दा होकर चीखने चलाने लगे। शहजादा औलाद मिर्ज़बान की भी घिघी बंद गई। उसने इशारे से कहा कि गुर्ज घुमाना बंद करो, मगर इस वक्त लंदोर ने खैमे की बलियों और बांसों पर गुर्ज दे मारा और खैमा धड़ाम से गिर गया। इसके बाद लंदोर ने एक ज़बरदस्त नारा मारा और कहा, जो मुझको जानता है वो भी सुन ले और जो नहीं जानता वो भी जान ले कि मेरा नाम लंदोर है और मैं हिंदुस्तान का बादशाह हूँ। ये सुनना था कि शहजादा मिर्ज़बान के तमाम साथी भाग निकले और किसी ने पलट कर भी न देखा कि बाकी बदनसीबों पर क्या गुजरी। शहजादी महलनगार की हिफाजत करने वाले 12,000 सिपाहियों को उमरू ने रोक दिया और कहा कि हम अमीर हमजा की तरफ से आए हैं, वो जिंदा सलामत हैं। ये सुनकर वो सिपाही भी मिर्ज़बान की फौज पर पल पड़े और मार मार कर उनका बुरा हाल कर दिया। आदि पहलवान का ख्याल ठीक निकला। बहुत से बावर्ची एक तरफ कौरमे और पुलाव की देगें पका रहे थे। आदि ने सब को भगाया और खाने के लिए बैठने ही वाला था कि उसने शहजादा मिर्ज़बान को एक तरफ छुपते हुए देख लिया। इसी वक्त अपना ढोल उसके सर पर इस जोर से मारा कि ढोल की झिल्ली फट गई और शहजादा ढोल में बंद हो गया। आदि ने इस ढोल को अपने घुटने तले दबाया और पुलाव पर हाथ साफ करने लगा। उधर उमर यार को शहजादे की तलाश थी, लेकिन उसका कहीं पर पता ना मिलता था। वो इसे ढूंढता डांटता आदि की तरफ आया। वो इत्मीनान से पुलाव खा रहा था और चबाई हुई हड्डियों का एक ऊंचा ढेर उसके आगे लग गया था। उमरू के तन बदन में आग लग गई। उसने कहा, हम तो अपनी जान हथेली पर लिए फिरते हैं और तुझे पेट का दोज़ख भरने के सिवा और कोई काम नहीं। क्या पहलवान ऐसे ही बुज़दिल होते हैं? अच्छा सुन लिया, आदि ने कहा। तुम चाहते क्या हो? चाहता हूँ अपना सर। उमरू ने जलकर एक दो हथड़ आदि के सर पर मारा और कहा, इतनी देर से औलाद मिर्ज़बान को तलाश कर रहा हूँ मगर इसका कहीं पर पता नहीं। मालूम होता है कि आंखों में धूल झोंक कर भाग गया। ये सुनकर आदि हंसा और एक बड़ी सी बुनी हुई दान चबाते हुए बोला, इस ढोल के अंदर झांक कर देखो, शायद औलाद मिर्ज़बान का पता मिले। उमरू ने ढोल में झांका तो औलाद मिर्ज़बान चूहे की तरह दबका बैठा था। गर्दन से पकड़कर बाहर निकाला और इसी वक्त रस्सियों में जकड़ दिया। फिर उमरू ने शहजादी महलनगार को खुशखबरी दी कि मिर्ज़बान पकड़ा गया है। इस काम से फारिग होकर उमरू अमीर हमजा के पास गया। उन्हें अब तक कुछ खबर ना थी कि क्या हो रहा है। उमरू ने जब सारा किस्सा सुनाया तो अमीर ने खुश होकर उसको गले लगा लिया और कहा कि तुमने दोस्ती का हक अदा कर दिया। फिर उन्होंने सुल्तान मख्त बगरवी को बुलाया और हुक्म दिया, शहजादी महलनगार को इज्जत के साथ नौशेरवां के पास ले जाओ। औलाद मिर्ज़बान को भी लेते जाना। बादशाह इसके लिए जो मुनासिब समझेगा करेगा। हमारी तरफ से सलाम के बाद कहना कि हम जिंदा सलामत हैं। दुश्मनों ने पहले हमें जहर दिया लेकिन हम बच गए। फिर दुश्मनों ने हमारे मरने की झूठी खबर उड़ा दी। हम हिंदुस्तान के बादशाह लंदोर को भी अपने साथ लाए हैं। वो चंद रोज़ तक मदाइन पहुँच जाएंगे। जब सुल्तान बख्त मगरबी चला गया तो उमरू ने हैरत से कहा कि क्या आप शहजादी महलनगार से नहीं मिलेंगे? नहीं, अमीर हमजा ने जवाब दिया, तुम देखते हो कि जब से हमें जहर दिया गया है पहले जैसी हालत नहीं रही। अब हम हड्डियों का ढांचा नज़र आते हैं। महलनगार हमें इस हालत में देखेगी तो उसे रंज पहुँचेगा। उम्मीद है कि मदाइन पहुँचते पहुँचते हमारी सेहत दुरुस्त हो जाएगी, तब हम महलनगार के सामने जाएंगे। तुम अब महलनगार के पास जाओ और उसे तसल्ली दो, बल्कि बेहतर यही है कि सुल्तान मगरबी के साथ तुम भी मदाइन चले जाओ। अकलीमों ने जब ये सुना कि उमरू भी मदाइन जा रहा है तो फ़ौरन इसके पास आया। उमरू ने उसे देखते ही आंखें निकाली और बिगड़ कर कहा, आइए तशरीफ़ लाइए, ज़रूर कोई काम मेरे सर पर लादने के लिए आए होंगे। हाँ, काम तो है, और वो ये कि नौशेरवां के ख़जाने में एक ख़ास दवा मौजूद है, इसे अनोश दारू कहते हैं।
اگر تم کسی طرح 3 تولے نوش دارو حاصل کر لو تو بہت اچھا ہو۔ اس کے استعمال سے امیر حمزہ کی کھوئی ہوئی صحت جلد بحال ہو جائے گی۔ یار آپ طبیب کس بات کے ہیں؟ عمرو نے جھنجھلا کر کہا، مانگے تانگے کی دعاؤں سے تو آپ علاج کرتے ہیں۔ آج نوش دورے کی فرمائش ہوئی ہے، کل کسی اور دعا کا نام بتا دیں گے، پرسوں کوئی اور دعا۔ کیا آپ نے مجھے گھن چکر سمجھا ہے؟ عمرو کی باتیں سن کر امیر حمزہ اور لندھور خوب ہنسے اور کلیمو بیچارہ بے حد شرمندہ ہوا۔ مکمل وفادار نے کلیمو سے کہا، آپ عمرو کی بکواس پر رنجیدہ نہ ہو، یہ نوش دارو ضرور لائے گا۔ بہرام آتا ہے۔ سلطان بہت مغربی جب شہزادی مہر نگار اور اولاد میرزبان کو لے کر مدائن کے قریب پہنچا تو نوشیروان خود اس کے استقبال کو آیا اور بیٹی کو گلے لگایا، مگر جب امیر حمزہ کا پیغام سنا تو دل میں سخت خوف زدہ ہوا اور اولاد میرزبان کی طرف حقارت کی نظر سے دیکھا اور کہنے لگا، تم نے اپنے دادا شہنشاہ کے کاؤس کا نام بدنام کیا، ذرا غیرت مند ہوتے تو اس حال میں میرے سامنے آنے کی بجائے وہی کٹ مرے ہوتے۔ اب بہتر یہی ہے کہ میری نظروں کے سامنے سے دور ہو جاؤ اور پھر کبھی مجھے اپنی منحوس شکل نہ دکھانا۔ ادھر تو یہ گفتگو ہو رہی تھی اور ادھر عمرو یار نے ایک بڑھے دیہاتی کسان کا بھیس بدلا اور شہر مدائن میں داخل ہو کر سیدھا ایک کسائی کی دکان پر پہنچا۔ اس نے 2 کھوٹے سکے اس کے آگے پھینکے اور کہا، مجھے نوش دارو چاہیے۔ کسائی حیرت سے عمرو کو دیکھنے لگا، اس نے کبھی یہ نوش دارو کا نام بھی نہ سنا تھا، تو پھر کھوٹے پیسے دے کر سمجھا کہ کوئی پاگل ہے۔ اس نے پیسے اٹھا کر عمرو کے ہاتھ پر رکھے اور کہا، بڑے میاں نوش دارو میرے پاس نہیں ہے، کسی اور دکان پر جاؤ۔ عمرو وہاں سے بنیے کی دکان پر گیا، اس نے بھی یہی جواب دیا۔ پھر ایک کنجڑے کے پاس پہنچا، اس نے بھی ٹال دیا۔ غرض یہ کہ اس شہر بھر میں پھرا، یہاں تک کہ گلی کوچوں کے شریر بچے تالیاں پیٹتے ہوئے اس کے پیچھے لگ گئے۔ جدھر جاتا یہی آواز آتی، بڑے میاں نوش دارو، بڑے میاں نوش دارو۔ اب تو عمرو واقعی پاگل ہو گیا، جو شخص بھی اسے نوش دارو کا نام لے کر چھیڑتا اس کے پیچھے دوڑتا۔ دل ہی دل میں کلیمو کو بھی کوستا جاتا تھا کہ یہ سب اسی کا کیا دھرا ہے، بدلہ نہ لیا تو میرا نام بھی عمرو نہیں۔ اسی طرح مدائن کے گلی کوچوں میں گھوم رہا تھا کہ کسی نے ایک در شخص نے اس کے کان میں کہا، بڑے میاں نوش دارو بڑی قیمتی دعا ہے، یہ اور صرف بادشاہ کے ہاں سے ملے گی۔ اس کے محل کے باہر ایک زنجیر لٹک رہی ہے، جا کر اسے ہلاؤ، بادشاہ فوراً تمہیں بلائے گا، اس سے درخواست کرنا، امید ہے تمہیں نوش دارو مل جائے گی۔ عمرو نے محل میں جا کر اس زور سے زنجیر کو جھٹکا کہ ایک زلزلہ سا آیا۔ نوشیروان اس کے درباری گھبرا کر باہر نکلے، دیکھا کہ ایک بوڑھا دیہاتی کھڑا ہے۔ نوشیروان نے کہا کہ کیا بات ہے، تم پر کس نے ظلم کیا؟ عمرو نے جھٹ وہ کھوٹے سکے بادشاہ کے آگے پھینکے اور بولا، بادشاہ سلامت، یہ پیسے سنبھالیے اور مجھے 3 تولے نوش دارو دلوائیے۔ میرے بیٹے کو سانپ نے کاٹ لیا ہے، طبیب کہتا ہے کہ اس کا علاج صرف نوش دارو سے ہوگا۔ میں نے شہر میں سب دکانیں دیکھ ڈالی، کسی نے نوش دارو نہیں دیا، اب آپ کے پاس آیا ہوں۔ یہ سن کر نوشیروان اس کے درباری بے اختیار ہنس پڑے۔ ایک وزیر نے وہ اس کھوٹے سکے اٹھا کر عمرو کو دیے اور کہا، بادشاہ سلامت تمہیں مفت نوش دارو دیں گے، یہ پیسے اپنے پاس رکھو۔ نہیں جناب، میں غریب ضرور ہوں مگر مفت خورا نہیں ہوں، عمرو نے سر ہلا کر کہا، یہ پیسے تو آپ کو رکھنے ہی پڑیں گے۔ نوشیروان ہنسا، کہنے لگا، ہمارے ملک میں کیسے سادہ دل آدمی بستے ہیں، اس بیچارے کو یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ کھوٹے سکے میرے کس کام کے ہیں، لیکن ہم اس کی خودداری کو ٹھیس پہنچانا نہیں چاہتے، اسے یہ سکے رکھ لیتے ہیں۔ اس کے بعد نوشیروان نے خواجہ بزرج مہر سے کہا کہ آپ اس کسان کو ہمارے خزانے میں لے جائیے اور 3 تولے نوش دارو دے دیجیے۔ خواجہ بزرج مہر کسان کو خزانے میں لے گئے، سونے کے بنے ہوئے ایک ڈبے کو کھول کر اس میں سے 6 تولے نوش دارو نکالی، 3 تولے کسان کو دی اور 3 تولے اپنی جیب میں رکھی۔ دراصل وہ علم نجوم سے معلوم کر چکے تھے کہ عمرو کسی دن نوش دارو لینے آئے گا، لیکن عمرو جب کسان کے بھیس میں آیا تو بزرج مہر اسے پہچان نہ سکے۔ صندوق بند کر کے بزرج مہر چلنے لگے تو کسان نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، وزیر ہو کر چوری کرتے ہو، یہ نوش دارو جو تم نے اپنی جیب میں رکھی ہے فوراً میرے حوالے کر دو، ورنہ ابھی جا کر بادشاہ سے کہتا ہوں۔ بزرج مہر کا خون خشک ہو گیا، اسی وقت نوش دارو نکال کر عمرو کے حوالے کر دی اور دربار میں آئے۔ ادھر بختر کے دل میں خود بدھ ہو رہی تھی، وہ جانتا تھا کہ بزرج مہر نے میر حمزہ کی خاطر نوش دارو ضرور نکالی ہوگی۔ اس نے نوشیروان کے کان میں کہا،
مجھے یقین ہے کہ خواجہ بزرج محل نے نوش دارو زیادہ مقدار میں نکالی ہے۔